पंजाब हुकूमत का हर ज़िला में अवामी फलाही मंसूबे शुरू करने का फैसला। सैनिटेशन, साफ पानी की फराहमी, राबता सड़कों की बहाली समेत दीगर मंसूबों पर अमल दरामद होगा। वज़ीर आला पंजाब ने हर ज़िला में पायदार तरक्की के अहदाफ का प्रोग्राम शुरू करने की मंजूरी दे दी। महकमे PND ने अमल दरामद के लिए गाइडलाइंस तैयार कर ली। रवा माली साल 80 अरब की लागत से CM पंजाब डिस्ट्रिक्ट SDG प्रोग्राम पर अमल दरामद करवाया जाएगा। महकमे बल्दियात बतौर कोऑर्डिनेशन एजेंसी अमल दरामद करवाएगा। गैर कानूनी मशीनें लगाकर गैर मयारी ईरानी तेल बेचने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन का हुक्म। डोमेस्टिक सारिफिन की तरह इंडस्ट्री के लिए भी बिजली बिलों में पायदार रिलीफ चाहती हूँ। सियासी वाबस्तियों से बालातर होकर इंडस्ट्री के लिए NOC की इजाज़त दी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से एंटरप्रेन्योर्स ऑर्गेनाइजेशंस के वफ्द की मुलाकात। इंडस्ट्री के मसाइल के हल के लिए कमेटी बनाने की तजवीज़ पर इत्तेफाक। आलम कमर मुतफ़क्का तौर पर फोकल पर्सन मुकर्रर। वज़ीर-ए-आला KP Ali Ameen गंदापुर को मुनासिब सिक्योरिटी ना देने पर खत का मामला। पंजाब हुकूमत का खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को जवाब खत। खत में कहा गया कि पंजाब हुकूमत ब्लू बुक के मुताबिक तमाम अहम शख्सियात VVIPs को सिक्योरिटी फराहम करती है। वज़ीर-ए-आला Ali Ameen गंदापुर सरकारी विजिट के बजाय जाती हैसियत में फैसलाबाद आए थे। Ali Ameen गंदापुर पर सानहा 9 मई के वाकयात की 4 FIRs दर्ज है। Ali Ameen गंडापुर का मकसद सानहा 9 मई में 4 मुकदमात में जमानत हासिल करना था। सुबह तरक्याती वर्किंग पार्टी का अजलास। 1 अरब 95 करोड़ रुपए के फंड्स मंजूर। फंड्स की मंजूरी सुबह तरक्याती वर्किंग पार्टी के 23वें अजलास में दे गई। नाला लई मनसूबा के साथ आउटफॉल सेवर के तफसीली डिज़ाइन के लिए 5 करोड़ 64 लाख मंजूर। बूरे वाला शहर में सेवरेज और पानी की फराहमी के लिए 52 करोड़ रखे गए। फैसलाबाद हेडक्वार्टर्स में जुडिशल ऑफिसर्स की रिहायशों की तामीर के लिए 1 अरब 38 करोड़ भी मंजूर किया गया। वज़ीर-ए-आला पंजाब ने ज़िलाई अमन कमेटियों की असरनो तश्कील की मंजूरी दे दी। ज़िलाई अमन कमेटियों की तश्कील के लिए तमाम मसालिक से नुमाइंदगी ली जाएगी। तमाम मेंबरान की मुतल्लिका डिस्ट्रिक्ट इंटेलिजेंस कमेटी से क्लियरेंस ली जाएगी। इससे कबल ज़िलाई अमन कमेटियां 2018 में तश्कील दी गई थी। शहर के 4 पार्किंग प्लाजों के इंतजामी इख्तियारात लेने की जंग LTA जीत गया। 4 पार्किंग प्लाजों से मुतालिक साबिक LTA गवर्निंग बॉडी के फैसले मंसूख कर दिए गए। 4 पार्किंग प्लाजों का इख्तियार टीपा से वापस लेकर LTA को दोबारा तफवीज कर दिया गया। पार्किंग प्लाजों की पार्किंग फीस LTA वसूल करेगा। पार्किंग फीस की वसूली से LTA इंतजामी अखराजात को पूरा करेगा। सरकारी स्कूलों में इम्तिहानात का शेड्यूल जारी। फर्स्ट टर्म इम्तिहान सितंबर के दूसरे हफ्ते में लिया जाएगा। मिड टर्म इम्तिहान दिसंबर के दूसरे हफ्ते से लिया जाएगा। सालाना इम्तिहानात मार्च के पहले हफ्ते से शुरू होंगे। सवालिया पेपर्स पंजाब एग्जामिनेशन कमीशन फराहम करेगा। स्कूल टीचर्स तबादलों के लिए ऑनलाइन दरख्वास्तों का मामला। अब तक 20,000 से ज्यादा ऑनलाइन दरख्वास्तें मौसूल। ऑनलाइन दरख्वास्तों की आखिरी तारीख 5 सितंबर है। मुकर्रा तारीख के बाद दरख्वास्तों की स्क्रूटी और तबादला जात का अमल मुकम्मल किया जाएगा। लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी में इंतजामी बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। वाइस चांसलर का ओहदा 22 अगस्त से खाली। रजिस्ट्रार का ऑफिस भी ऑपरेशनल नहीं। वाइस चांसलर और रजिस्ट्रार न होने से कॉलेज के उमूर मुतासर। महकमे हायर एजुकेशन ने मामले पर खामोशी इख्तियार कर ली। स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक मोहम्मद अहमद खान और डिप्टी स्पीकर ज़हीर इकबाल चुनट का CBD पंजाब का दौरा। CEO इमरान अमीन ने शुरका को CBD के बारे में आगाह किया। स्पीकर पंजाब असेंबली ने CBD पंजाब की काबिशों को सराहा। मलिक अहमद खान का कहना था CBD पंजाब पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। CEO CBD पंजाब का कहना था CBD पंजाब एक खुद मुख्तार अथॉरिटी है। प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब सैयद फरहाद अली शाह का अहम फैसला। प्रोसिक्यूशन अफसरान और अहलकारों के खिलाफ शिकायत पर समात वीडियो लिंक पर हो सकेगी।
प्रोसिक्यूटर्स और अहलकारों को ذاتی حیثیت میں پیش ہونے سے استثنا دے دیا گیا سید فرحاد علی شاہ کا کہنا تھا جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے افسران کا قیمتی وقت بچا رہے ہیں پی ایچ اے کی ڈینگی بچاؤ مہم جاری پی ایچ اے ٹیموں کے مختلف باغات نرسریوں اور جھیلوں کے دورے پانی ذخیرہ کرنے والے کنٹینرز کی صفائی اور دیگر آبی ذخائر بالخصوص جھیلوں اور فواروں کا معائنہ کیا ڈی جی پی ایچ اے کے انسداد ڈینگی سرگرمیوں کو باقاعدگی سے مانیٹر کرنے کی ہدایت طاہر بٹو کا کہنا تھا ڈینگی لاروا کی افزائش کے حوالے سے موجودہ ایام حساس ہیں پولیس نے کچے کے ڈاکوں سے نمٹنے کے لیے کمر کس لی جدید بکتے بند گاڑیاں اور ہتھیار خریدنے کا فیصلہ آپریشن کے لیے 20 بلٹ پروف اور 7 بکتے بند گاڑیاں خریدی جائیں گی 12 بلٹ پروف گاڑیاں رحیم یار خان 8 راجن پور کے لیے خریدی جائیں گی 450 G3 رائفل اور 450 SMG رائفلز خریدی جائیں گی احسن شاہ کی آڈیو لیک اور ایف آئی آر کا معاملہ فون ریکارڈنگ پولیس نے کہاں سے حاصل کی نئے سوالات کھڑے ہو گئے ذرائع کے مطابق احسن شاہ کا فون ریکارڈ کر کے اس کی بیوی پولیس کو فراہم کر سکتی ہے جیل میں موجود قیدی اور ہر حوالاتی کو فون کال ریکارڈ کی جاتی ہے پیشی پر کورٹ جانے والے ملزمان اکثر بخشی خانے سے فون کرتے ہیں ملزم کی ریکارڈنگ جیل سے حاصل کرنا مشکل ہوتا ہے احسن شاہ کی مبینہ آڈیو کا معاملہ احسن شاہ کی بیوی کی گرفتاری کے لیے پولیس کا چھاپہ ارشا شاہ گھر سے لاکھوں روپے کے زیورات اور نقدی لے کر فرار ہو گئی احسن شاہ کی والدہ نے تھانہ راوی روڈ میں بہو کے خلاف چوری کے مقدمے کی درخواست دے دی صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان افیقی زیر صدارت اجلاس جناح ہسپتال کی ریویمپنگ منصوبے کا جائزہ لیا صوبائی وزیر کی کانٹریکٹرز کو دو شفٹوں میں کام کر کے منصوبے کو جلد مکمل کرنے کی ہدایت خواجہ سلمان افیقی کا کہنا تھا ریویمپنگ منصوبے میں معیار اور شفافیت بارے کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا بچوں کے جدید علاج اور سرجری کی سہولیات کا بھی این سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے میو اسپتال میں جدید سہولیات سے لیس بلاک کا افتتاح کر دیا مریم اورنگزیب کا نو تعمیر شدہ بلاک کے مختلف شعبوں کا دورہ ٹی بی سہولیات کا جائزہ لیا بغیر لائسنس ڈرائیونگ کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن پھر سے شروع لرنر پرمٹ اور ایکسپائر لائسنس پر گاڑی موٹر سائیکل چلانے پر بھی کارروائی ہوگی کم عمر ڈرائیور کی گاڑی کو تھانوں میں بند کرنے کا حکم سی ٹی او لاہور اماراتر کا کہنا ہے بغیر لائسنس ڈرائیونگ کسی صورت قابل قبول نہیں بغیر لائسنس ڈرائیونگ پر 2000 روپے جرمانہ عائد ہوگا سرکل افسران اپنی نگرانی میں کریک ڈاؤن کرتے نظر آئے مہنگائی کا جن بے قابو سرکاری نرخوں میں 6 سبزیوں اور 3 پھلوں کے دام بڑھ گئے لیمو 750 ادرک 720 لہسن 600 پیاز 170 ٹماٹر 160 روپے کلو فروخت میتھی 440 عربی 250 شلجم 220 بھنڈی 160 آلو 130 روپے کلو بکنے لگے سیب 500 آلو بخارا 450 آم چونسا 360 آڑو 350 روپے کلو میں دستیاب سستی پروٹین کا حصول عوام کے لیے ناممکن ہو گیا مرغی کے گوشت کی فی کلو قیمت 571 روپے پر برقرار زندہ برائلر ہول سیل 380 پرچون ریٹ 394 روپے کلو مقرر فارمی انڈوں کی فی درجن قیمت 301 روپے برقرار مارکیٹ میں انڈوں کی پیٹی 8910 روپوں میں فروخت الیکشن ایکٹ میں ترمیم کے خلاف درخواست پر سماعت ہائی کورٹ نے وفاقی حکومت الیکشن کمیشن سمیت فریقین کو نوٹس جاری کر دیے عدالت نے سماعت 9 ستمبر تک ملتوی کر دی جسٹس محمد رضا قریشی نے منیر احمد ایڈوکیٹ کی درخواست پر سماعت کی درخواست میں چیئرمین سینٹ سپیکر قوم اسمبلی وزیراعظم اپوزیشن لیڈر سیاست جماعتوں کو فریق بنایا گیا لاہور چیمبر کے انتخابی مارکے کی سرگرمیاں جاری گڈس ٹرانسپورٹرز کی جانب سے پیاف پائنرز پروگریسیو الائنس کا ساتھ دینے کا عزم انتخابی جلسے میں بھرپور تعاون کی یقین دہانی کروا دی چیئرمین پیاف فہیم الرحمان سہگل نے کہا کہ بزنس کمیونٹی کے مسائل کے حل کے لیے ہر ممکن کوشش کی اور کرتے رہیں گے